स्टूडेंट्स इस वक्त ग्रेड 9वीं में है, क्लास 9 में है और 11 में है, उनका इम्तिहान नहीं होगा, वो प्रमोट हो जाएंगे। सो 9वीं का और 11वीं का इम्तिहान नहीं होगा, वो प्रमोट हो गए। अगले साल जब वो अपने 10वीं का और 12वीं का इम्तिहान देंगे तो उसका जो रिजल्ट है उसकी बुनियाद पे जो 9वीं का और 11वीं का इम्तिहान है वो कैलकुलेट। हुकूमत का 9वीं और 11वीं के तलबा को प्रमोट करने का फैसला। तलबा अगले साल 10वीं और 12वीं के इम्तिहानात देंगे। प्रमोट होने वाले तलबा का कंपोजिट इम्तिहान नहीं लिया जाएगा। शफकत महमूद कहते हैं गुज़िश्ता नताइज की बुनियाद पर तलबा को 3% इजाफी नंबर्स मिलेंगे। जो 9वीं जमात में इस वक्त है उसका हमारे पास कोई रिजल्ट नहीं है, तो उनको जो हम पास करेंगे उसको कोई परसेंटेज हम नहीं दे सकते हैं। ज़ाहिर है कि कोई हमारे पास बेस उसकी नहीं है और उसको हम वैसे ही पास करेंगे और वो पास और फेल की बुनियाद पर वो होगा और वो आगे चला जाएगा। अगर किसी ने 9वीं जमात में 60% लिया था तो जब वो 11वीं में जाएगा तो उसको 3% इजाफी परसेंटेज हम दे देंगे। वो अगर 60 थी तो उसकी 63 हो जाएगी। सिंध में भी बोर्ड इम्तिहानात मनसूख। 9वीं से 12वीं के तलबा को 3% इजाफी नंबर से अगली जमातों में भेजा जाएगा। सईद गनी ने कहा कोरोना से हालात नॉर्मल नहीं, तालीमी निज़ाम बुरी तरह मुतासिर हुआ है। अफसोस है ताजिर लॉकडाउन SOPs को यकीनी नहीं बना रहे। लॉकडाउन का कोरोना का इलाज नहीं बल्कि आर्जी इक़दाम है। मईशत बहाल ना होने से गरीब की मुश्किलात बढ़ेंगी। कोरोना वायरस को हिफाजती तदाबीर अपना कर ही शिकस्त दी जा सकती है। वज़ीर आज़म को कोरोना इजलास में ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आला पंजाब और KP ने ट्रांसपोर्ट बंदिश से आम आदमी के मसाइल बारे आगाह किया। महंगाई कम करने के इक़दामात तेज किए जाएं। पेट्रोल सस्ता करके अवाम को रिलीफ पहुंचाया गया। स्मगलिंग मईशत के लिए नासूर है। मनशियात फरोशों को किसी किस्म की रियायत या समझौता नहीं मिलेगा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत महंगाई से मुतल्लिक इजलास। अवाम को रिलीफ पहुंचाने के इक़दामात तेज करने की हिदायत। कराची में फायरिंग से मौलाना गुल रफीक जख्मी। JUI रहनुमा को मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग करके जख्मी किया। नाजुक हालत में अस्पताल मुंतकिल। मौलाना रफीक गुल जामिया इस्लामिया तालीमुल कुरान के नाज़िम आला हैं। नर्म लॉकडाउन भारी पड़ने लगा। कोरोना ने मजीद 33 अफराद को निगल लिया। अमवात 770 हो गईं। एक रोज में 1452 नए केस रिपोर्ट। मुतासरीन 35,788 हो गए। पंजाब में 13,000, सिंध में 13,341, KP में 5,000, बलोचिस्तान में 2,000, गिलगित बल्तिस्तान में 482 और आज़ाद कश्मीर में 91 अफराद ज़ेरे इलाज हैं। नर्म लॉकडाउन को अवाम ने मजाक बना दिया। बाजार मार्केटें लोगों से भर गई। हिफाजती तदाबीर नजरअंदाज। जिला इंतजामिया समेत कोई पूछने वाला नहीं। लाहौर में लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी पर 203 दुकानें सील। शाह आलम मार्केट, चुंगी, अमर सद्धू और दीगर इलाकों में क्रैकडाउन हुआ। लाहौर के दाखिली और खारजी रास्तों पर कंटेनर्स लगा दिए गए। वजीर खजाना बलोचिस्तान ज़हूर बुलेदी कोरोना वायरस में मुब्तला। टेस्ट रिपोर्ट मस्बत आ गईं। डॉक्टर्स की हिदायत पर सेल्फ आइसोलेशन इख्तियार कर ली। उधर सूबाई वजीर सिंध मुर्तजा बलोच का टेस्ट भी मस्बत आ गया। खुद को करंटीना कर लिया। यहाँ पे मैं अजीब अजीब बातें सुनता हूँ कि सिर्फ कोरोना पे बात करें और किसी इशू पे बात ना करें। जैसे सियासत कोई गाली होगी, मैं तो सियासत करता हूँ, मैं तो सियासतदान हूँ। जो लोग ये कहते हैं ना सियासत ना करो, वो अपने आप को गाली दे रहे हो। लेकिन हुकूमत कहाँ पे है? हुकूमत तो नजर नहीं आती है हमें। ये तो जो राशन वाशन दे रहे हैं, ये सारी फलाही तंजीमें हैं। सबसे अहम बात क्या थी? सारा कुछ करने से पहले आपको कौमी इत्तेफाक राय पैदा करना चाहिए था।
سینٹ اجلاس میں حکومت اور اپوزیشن کا شور شرابہ. وزیر اعظم نے کرونا پر کیا ذمہ داری نبھائی ہے؟ کرونا ختم ہو جائے گا لیکن وزیر اعظم اجلاس میں نہیں آئیں گے. ملبہ اشرافیہ پر ڈال کر حکومت بے بسی ظاہر کر رہی ہے. سینیٹر مشاہد اللہ نے کہا 88 چوروں کو ترقی دے دی گئی. کرونا پھیل رہا ہے لیکن وزیر خارجہ لوہا منوانے کی بات کر رہے ہیں. مشاہد اللہ صاحب نے ذکر کیا کہ احسن اقبال صاحب کا نام بھی اس میں تھا, ان کو بھی آیا ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ یہ نام آپ ہی نے ڈلوایا ہوگا. کہیں کا پیسہ نہیں چھوڑتے, آپ کچھ بھی نہیں چھوڑتے. اشرافیہ وہ ہے جو بیرون ملک علاج کراتی ہے. اپوزیشن کا ایجنڈا ملک تباہ کر کے NRO حاصل کرنا ہے. جس سے پوچھ گچھ کرو وہ کہتا ہے سیاسی انتقام لیا جاتا ہے. شبلی فراز کا مشاہد اللہ کو جواب, کہا اپوزیشن مثبت تجاویز پر حصہ ڈالے. کرونا صورتحال پر ہر صوبے کو سپورٹ کیا, کسی سے امتیازی سلوک نہیں کیا. بولیں تو نیب بلاتا ہے, خاموش رہیں تو کچھ نہیں کہتا. امکان ہے چیئرمین نیب پھر مجھے گرفتار کرا دیں گے. نیب کے سیاسی استعمال کو روکنا ہوگا. نیب نے اب فیملی ممبرز کو نوٹسز بھیجنا شروع کر دیے ہیں. شاہد خاقان کی عدالت کے باہر گفتگو, لیگی رہنما نے LNG کیس میں بیان ریکارڈ کرایا. وزیر اعلیٰ نے DG خان میں انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا سنگ بنیاد رکھ دیا. 200 بستروں پر مشتمل ہاسپٹل پر 5 ارب لاگت آئے گی. عثمان بزدار نے کہا ہاسپٹل سے چاروں صوبوں کی عوام مستفید ہوں گی. عوام کو صحت کی سہولیات گھر کی دہلیز پر پہنچانے کے لیے کوشاں ہیں. عوام نے تعاون نہ کیا تو کرونا مزید پھیلے گا. ایکسپو سینٹر لاہور پر 96 نہیں 7 کروڑ خرچ کیے گئے. معاملے پر فورینزک آڈٹ کرانے کو تیار ہیں. یاسمین راشد کہتی ہیں صوبے میں مریضوں کی تعداد 13,561 ہے. کرونا ٹیسٹنگ کی صلاحیت میں اضافہ کر رہے ہیں. کرونا نے ثابت کیا کہ شہباز شریف بزدل اعلیٰ ہیں. قومی اسمبلی کا اجلاس خود بلایا اور پھر بھاگ نکلے. شریف فیملی اور زرداری ٹی مافیا ہے. فیاض چوہان کہتے ہیں آج جنوبی پنجاب میں ترقیاتی کام جاری ہیں. تاجروں نے تعاون نہ کیا تو مکمل لاک ڈاؤن کریں گے. چینی کی ایکسپورٹ اور سبسڈی دینے کا معاملہ, مراد علی شاہ کا انکوائری کمیشن کے سامنے پیش ہونے سے انکار. TORs کے تحت کمیشن وزیر اعلیٰ کو طلب نہیں کر سکتا. ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے DG FIA کو خط کے ذریعے آگاہ کر دیا. آصف زرداری کی صحت بہتر نہیں, ڈاکٹرز کی ہدایات پر گھر میں مقیم ہیں. آصف زرداری کا شوگر, عارضہ قلب اور دیگر بیماریوں کا علاج جاری ہے. فاروق اجنائی کی تصدیق, افواہوں کی تردید کر دی. اسلام آباد پولیس کے تفتیشی افسر کو ایک کیس کی تفتیش کے لیے صرف 350 روپے ملتے ہیں. کرمنل جسٹس سسٹم سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران ایڈیشنل IG کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں انکشاف. چیف جسٹس عطر من اللہ بولے تفتیشی آفیسر نے شواہد لاہور لیبارٹری لے جانا ہوتے ہیں. یہ سسٹم خود کرپشن کی ترغیب دے رہا ہے. کیس کی سماعت 21 مئی تک ملتوی. شہباز گل وزیر اعظم کے معاون خصوصی مقرر. شہباز گل معاون خصوصی برائے سیاسی کمیونیکیشن ہوں گے. تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. انٹرنیشنل میڈیا اور انٹرنیشنل آبزرورز کو اجازت دی جائے کہ وہ مقبوضہ کشمیر جائیں اور ویریفائی کریں ان رپورٹس کو جو ہمارے سامنے آ رہی ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جو لاک ڈاؤن ہے, ان ہیومن لاک ڈاؤن, ان کو فل فور اس کو ہٹایا جائے. کشمیری 9 ماہ سے بدترین لاک ڈاؤن کا شکار ہیں. کرونا کے باعث خوراک ادویات کا سنگین بحران پیدا ہوا ہے. شاہ محمود قریشی کہتے ہیں بھارت پر ہندوتوا سوچ غالب, مسلمانوں پر مظالم پر عالمی دنیا خاموش تماشائی ہے.
कोरोना वायरस से आलमी मईशत को बड़ा झटका। आइंदा 2 साल में 8,500 अरब डॉलर नुकसान का इम्कान। आलमी सतह पर कारोबार में 15% गिरावट होगी। अक़वाम मुत्तहिदा ने जानलेवा वायरस के मईशत पर मनफी असरात पर रिपोर्ट जारी कर दी। कोरोना के वार जारी, अमवात 2,99,000 हो गई। जानलेवा वायरस से 44,60,000 मुतासिर। अमरीका में 86,000 हलाकतें, बरतानिया में 33,000 अमवात, इटली 31,000, फ्रांस में 27,000 जाने जा चुकी। 16 लाख लोग सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के खेल पर भी असरात। पाकिस्तान ने दौरा आयरलैंड मुलतवी कर दिया। कौमी टीम ने 2 T20 मैचेस खेलने आयरलैंड जाना था। मुश्तरका बोर्ड ने कोरोना वायरस के बाइस दौरा मनसूखी का ऐलान किया। और लाहौर समेत पंजाब में बादलों ने रंग जमा दिया। बारिश के साथ मौसम खुशगवार। इस्लामाबाद में ठंडी हवाओं ने गर्मी को भगा दिया। KP बलोचिस्तान, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में मजीद बादल बरसने की पेशगोई। कराची में हीट वेव की लहर में भी कमी।